इसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीसों का इनकार करना लाजिम और जरूरी समझ लिया। एक ने कहा आओ मुनाजरा कर ले। मैंने कहा कि मैं आपसे मुनाजरा नहीं करूंगा। बोले क्यों? मैंने कहा कि मैं आपसे अगर मुनाजरा करूंगा तो मैं अपने रसूल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करूंगा। क्या मुझसे मुनाजरा करने में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी कैसे होगी? मैंने कहा कि ऐसा है, जब मैं तैयार हो जाऊंगा, मैं जलालुद्दीन कासमी, मैं तैयार हो जाऊंगा तुमसे मुनाजरा करने के लिए, तो मैं दलील में अपने रसूल को लाऊंगा और उसके मुकाबले में तुम किसी उम्मती को लाओगे। जब मेरे रसूल के मुकाबले में कोई नबी नहीं खड़ा हो सकता, तुम्हारा उम्मती कैसे खड़ा हो सकता है? दलील यह हदीस पाक। वन जाबिर रजी अल्लाह तआला अनु अन्न उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अनु अता रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बि नुस्खत मिन अत-तौरा फकाल या रसूल अल्लाह हादी नुस्खत मिन अत-तौरा फसकत फजाल यकरू व बदु रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यतगयर फकाल अबू बकर सकिनत कसलात मा तरा बि वजह रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फनजर उमर इला वजह रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फकाल اعوذ بالله من غضب الله ومن غضب رسوله رضينا بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد النبي فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفس محمد بيده لو بدا لكم موسى فاتبعتموه وتركتموني لضللت من سواء السبيل ولو كان موسى حجا ما ادرك نبوته لاتبعني راه الدار ایک صفحے کی حدیث تھی اٹکے کہیں پڑھنے میں کہتے ہیں ان کو عربی نہیں آتی ہے لذیذ ہو آؤ تو پتا پانی ہو جائے گا پتا پانی ہو جائے پتا حضرت جابر بن عبد اللہ فرماتے ہیں कि हजरते उमर इब्न खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु तौरात का एक नुस्खा लेकर के आए। ये तौरात कौन सी किताब है? अल्लाह ने उतारी है मूसा पर, अल्लाह की किताब है। अच्छा, और नबी पर उतरी है, कितना बड़ा नबी है? मेरा ख्याल है कि अंबिया बनी इसराइल का सबसे बड़ा नबी है ये। इससे बड़ा नबी कोई नहीं, इतना बड़ा आलिम, इतना बड़ा आलिम कोई है ही नहीं। अंबिया बनी इसराइल का सबसे मुअज्जज नबी, सबसे बावकार नबी। और जानते अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हीं के बारे में फरमाया, काश मूसा थोड़ा सा रुक जाते, सब्र करते, तो कम से कम खजीर अलैहि सलाम से कुछ और नई नई बातें सुनने को मिलती। नबी ने तमन्ना फरमाई, नबी ने तमन्ना फरमाई। अंबियाए बनी इसराइल का सबसे मोहसूल नबी, नबी पर उतरी है किताब और अल्लाह ने उतारा है किताब, वही किताब लेकर के हजरत उमर आए हैं और नबी से कह रहे या रसूल अल्लाह हादी नुस्खत मिन तौरा, ये तौरात का नुस्खा है। नबी के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फसा का था, ये बिकेम साइलेंट, अब खामोश हो गए। जब देखा कि नबी खामोश है तो बजा लिया करो, ये बिकेम टू रीड, पढ़ने लगे उसको, बिकेम टू रिसाइट, पढ़ने लगे। पढ़ते जा रहे हैं वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा हमारे गुस्से का बदलता जा रहा है। अरे तौरात पढ़ रहे हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्यों गुस्सा हो रहे भाई? तौरात ही तो है, मूसा पर उतरी है और अल्लाह की किताब है। हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला ने देखा कि उमर सर झुकाए तौरात पढ़ रहे हैं और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गजबनाक हो रहे हैं। कहा सकिलत का सवाकिल, अरे गुम करने वालियां तेरे को गुम करें, रोने वालियां तेरे ऊपर रोए, अरे नबी का चेहरा नहीं दिख रहा है। हजरत उमर ने घबरा करके जब नबी की तरफ नजर किया, फनजर उमर इला वजह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजरत उमर ने जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे की तरफ देखा, कांप गए, कहा औज़ु बिल्लाहि मिन ग़ज़बिल्लाहि मिन ग़ज़बि रसूली, मैं अल्लाह की पनाह चाहता हूँ अल्लाह के गजब से और रसूल के गजब से, रज़ी तो बिल्लाहि रब्बो व बिल्लाहि दीन वो मोहम्मद ने। घबरा गए वो। आपने फरमाया ए मूसा, ए उमर, गौर से सुनो, कसम उस जात की जिसके हाथ में मेरी जान है, आज मूसा भी आए, उनकी किताब पढ़ रहे हो ना तुम, तौरात पढ़ रहे हो, अरे तौरात की क्या बात कर रहे हो, आज मूसा आ जाए और तुम मुझे छोड़कर उनकी पैरवी करने लगो तो गुमराह हो जाओगे। बताओ नबी की मौजूदगी में मूसा की इत्तबा अगर घूम रही है तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस के मुकाबले में किसी और की बात को लेना गुमराह ही नहीं, तो और क्या हो रहा है? कितने लोग हैं जिन्होंने नबी की हदीस की मौजूदगी में दूसरों की बातों को ले रखा है और उसे हिर्ज जान बना रखा है और उसे शरीयत का नाम दे रखा है, जबकि शरीयत नाम है सिर्फ किताब और सुन्नत का, और यही नबी को मिली थी और यही हमें देकर के गए हैं। तीन चीजें अपने नहीं थी, चार चीजें, दो चीजें दी है। अच्छा, दो चीजें दी है, वही इदा दो इल्लल्लाह व रसूल, दो चीजें। चलिए उस आयत करीमा की तफसीर भी कर देता हूँ, दो ही चीजें दिए। दलील, दलील यह हदीस पाक। मां नबी हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु
قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اني قد تركت فيكم شيئين لن تضلوا بعدهما كتاب الله وسنتي ولن يتفرقا حتى يرد علي الحوض رواه الحاكم في المستدرك في كتاب الليل حضرت امام حاكم رحمه الله اس حدیث پاک کو ایسے ہی اپنی حدیث کی کتاب مستدرک الصحیحین میں کتاب العلم کے اندر لایا راوی جیسے کہ معلوم ہوا حضرت ابو ہریرہ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بے شک میں نے تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ دی ان دونوں چیزوں کے بعد تم کبھی گمراہ نہیں ہوگے یہ دونوں چیزیں کون سی ہیں آپ نے پوائنٹ آؤٹ کیا کتاب اللہ و سنتی اللہ کی کتاب اور میری سیدھا تو اللہ و رسولی کتاب اللہ و سنتی اور یہ دونوں ایک دوسرے سے الگ نہیں ہو سکتے یہاں تک کہ دونوں میرے پاس حوض کوثر کے اوپر آ جائیں حوض کوثر کے اوپر آنے والا معاملہ بڑا عجیب ہے نہیں پیاسے ہیں لوگ پانی چاہیے گرمی ہے پریشان ہے لوگ پانی ملنا چاہیے نا گرمی میں اور پانی سے دیکھ رہا ہے کہاں نبی کے پاس اور نبی یہ فرما رہے ہیں کہ دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں یہ دونوں چیزیں حوض کوثر تک آنے والی ہیں اشارہ اس بات کی طرف ہے جو کتاب و سنت کے اوپر عمل کرنے والا ہوگا اسی کو میرے حوض کوثر سے پانی ملے گا اور کسی کو نہیں چلا بھلے یہ تفرقہ حتا یہ رہا ہے یہ حوض کا تذکرہ کیا میں نے تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑی ہیں کیوں اور پھر حوض کا تذکرہ بولے ان دونوں چیزوں کے اوپر جو عمل کرنے والے ہوں آرات دی جائے گی اللہ کی کتاب پر عمل کرنے والے لوگ اور رسول کی حدیث کو پر عمل کرنے والے لوگ دراہوں سے کوثر پر آ جائے میں اپنے ہاتھوں سے ان کو جامع کوثر پلاؤں لوگ خام خیالی میں مبتلا ہیں شیخ چلی کے خواب میں جی رہے ہیں ان کی پیروی کر لو ان کی پیروی کر لو یہاں تک چلے جاؤ جنت ارے جنت اتنی آسان ہے اگر جنت اتنی آسان ہے تو میدان بدر قائم ہونے کی ضرورت نہیں تھی میدان احزاب قائم ہونے کی ضرورت نہیں تھی صحابہ کو اپنے گھر بار نہیں چھوڑنا پڑا مرغے اڑانے سے ملتی جنت ملتی صحابہ کرام نے اپنی پوری زندگی داؤں پر لگا دی نبی سے والہانہ محبت ایک بات کہہ دی گئی تو گانٹھ باندھ لی جان چلی جائے مگر نبی کی بات نہ جائے اور انہی دونوں چیزوں کو گانٹھ باندھ لیا تھا انہوں نے آئیے ایک حدیث پاک دیکھتے مرد تو مرد عورتوں کا بھی آ